वाले को मेहंदी से ही एलर्जी थी। धीरे धीरे घड़ी की सुइयां सिरक रही थी। दानिया की बेचैनी का आलम भी बढ़ता ही जा रहा था, लेकिन उसका शौहर था कि कमरे में आने का नाम ही नहीं ले रहा था। तंग आकर उसने गले में पहना हार ढीला किया और घूंघट को पूरी तरह एक तरफ उतार कर रख दिया। एसी चलने के बावजूद इतनी भारी जोड़े में उसे बेइंतहा गर्मी का एहसास हो रहा था। उसने सोच लिया था कि अगर थोड़ी देर और उसका शौहर ना आया तो वो उठकर शॉवर लेगी और कपड़े तब्दील कर लेगी, लेकिन उसी लम्हे कमरे के दरवाजे पर खड़क की आवाज़ आई और साथ ही दरवाज़ा खुल गया। उसने जल्दी से दुपट्टा उठाया और घूंघट डाल लिया। वैसे तो वो शर्मीली हरगिज़ भी न थी, लेकिन अभी वक्त और मौका ऐसा था कि खुद ब खुद शर्म और हया के पर्दों में ढकने लगी। दिल की धड़कनें मुंतशिर हो रही थी। वो नहीं जानती थी कि आने वाले लम्हों में क्या होगा। एक ऐसा शख्स जिसका उसे सिर्फ नाम ही मालूम था, अब उसकी ज़िंदगी का मालिक बन बैठा था और अपने बाबा के समझाने पर उसने ये शादी की थी, क्योंकि वो बेइंतहा बीमार थे और अपनी जिम्मेदारियों से सबकदोश होना चाहते थे। बस इसीलिए उसने बिना लड़के को देखे ही हामी भर ली। उसे यकीन था कि उसके बाबा ने उसके लिए एक परफेक्ट मैच ही तलाश किया होगा। कदमों की आहट उसके नज़दीक बढ़ रही थी और साथ ही साथ दिल की धड़कनें उसे कानों में सुनाई देने लगी। ज़ारून जो कमरे में दाखिल हुआ, सामने बैठे दुल्हन को देखकर एक मध्यम से मुस्कुराहट उसके चेहरे पर फैल गई। अपनी माँ की मर्जी पर उसने बखुशी उनकी पसंद को कबूल किया था, लेकिन जैसे ही उसकी नज़र मेहंदी से रचे हाथों पर पड़ी तो उसे एक अजीब किस्म की चिढ़ होने लगी। बड़ी मुश्किल से उसने खुद को संभाला और उसने अपने मामा को ख़ुसूसन हिदायत की थी कि दुल्हन को मेहंदी लगाने से मना करें, और जहाँ तक उसे मालूम था उसकी माँ ने ऐसा किया भी था, लेकिन फिर भी दुल्हन के हाथों पर मेहंदी रची हुई थी। उसके लिए सांस लेना भी दोभर हो रहा था। फूलों की खुशबू से कहीं ज़्यादा उसे मेहंदी की खुशबू महसूस हो रही थी। धीरे धीरे चलता वो अपनी दुल्हन के करीब आया। मेहंदी पर उसका नाम रचा हुआ था और अपना नाम देखकर ज़ाबिता उसके लबों पर मुस्कुराहट आ गई। हाँ, अलबत्ता मेहंदी की खुशबू उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त होती चली गई। मुझे मेहंदी की खुशबू से एलर्जी है, ना चाहते हुए भी वो बेसाख्ता कह उठा था, क्योंकि अब उसे लग रहा था कि किसी भी लम्हे उसे उल्टी आ जाएगी। उसकी आवाज़ दानिया के कानों में पड़ी तो वो कुछ लम्हे के लिए चौंक गई। ये आवाज़, ये लहजा बहुत जाना पहचाना सा था, लेकिन उस लहजे से कहीं ज़्यादा तकलीफ़ हसीन लफ्ज़ों से हुई थी। वो तो मेहंदी की आशिका थी और सामने वाले की तबीयत मेहंदी की खुशबू से ही नासाज हो रही थी। आई एम रियली सॉरी, प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, लेकिन मामा को कहा था मैंने कि आपको मना करे मेहंदी लगवाने के लिए। मेरे लिए सांस लेना भी मुश्किल हो रहा है। चेहरे पर रुमाल रखते ज़ारून ने बड़ी बेजारी से बात पूरी की और फिर जेब में हाथ डालकर वो मखमली टिपिया निकाल लाया, जिसे वो काफ़ी देर से संभाल रहा था। दानिया की आंखों में नमी घुलने लगी थी। यकीनन सारी ज़िंदगी के लिए उसे अपने इस शौक़ से महरूम हो जाना था। उसे अपने आप पर गुस्सा आने लगा कि शादी से पहले अगर एक बार लड़के से मुलाकात कर लेती तो क्या चला जाता। कम अज़ कम उसकी पसंद और नापसंद का इल्म तो दानिया को हो ही जाता। मगर अब पछतावे का क्या फ़ायदा जब चिड़िया चुग गई खेत। अब तो शादी भी हो चुकी थी और वह दुल्हन बनकर भी बैठी थी। ज़ारून की निगाहें चारों तरफ घूमते हुए उसके दूरिया हाथों पैरों से होती उसकी गर्दन पर जा ठहरी। घूंघट के पार से उसकी सुराहीदार गर्दन नजर आ रही थी, जिस पर सुर्ख रंग का याकूत जुड़ा सेट मजीद गजब ढा रहा था। ज़ारून का दिल अपनी दुल्हन को देखने के लिए बेचैन होने लगा। वही दानिया के जज्बात में भी अजीब सी हलचल मचने लगी। हाथों पैरों को अपने आप में समेटती वो उस वक्त बेतहाशा नर्वस हो रही थी। हालांकि वो अपने आप में एक कॉन्फिडेंट लड़की थी, लेकिन ये वक्त ही ऐसा था कि उसके अंदर झिझक और हया सिमट आई। ज़ारून ने बिना किसी ताख़ीर के मखमली डिबिया को खोला, डायमंड रिंग देखते हुए मुस्कुरा दिया। इन खूबसूरत हाथों पर तो ये रिंग वाकई बहुत जचनी थी। ये सोचते हुए उसने दानिया की तरफ बढ़ाई रिंग, और दानिया ने हाथ बढ़ाकर तोहफा वसूल किया। और जैसे ही उसने रेडियंट शेप की वो डायमंड रिंग देखी, उसकी आंखें चमक उठी। उसे यही शेप बहुत पसंद थी और बहुत आहिस्तगी से उसने थैंक यू बोला। उसके इस थैंक यू पर ज़ारून एक लम्हे के लिए ठटक आया। उस आवाज़ को वो पहले भी सुन चुका था और यही सोचते हुए ज़ारून ने घूंघट पलटा दिया और अगला लम्हा उन दोनों पर कयामत ढा गया। तुम दोनों के मुंह से बेसाख्ता एक ही लफ्ज़ अदा हुआ। ज़ारून झटका खाकर बिस्तर से उठ खड़ा हुआ और वहीं दानिया ने घूंघट उतार कर एक तरफ फेंक दिया। आंखों में नफरत और हकारत के शोले बुलंद हो रहे थे।
और ज़ारून का हाल भी कुछ मुख्तलिफ न था। मुठियाँ भींचते वो नफ़रत से दानिया को देख रहा था जो उसके नाम पर सजी सवरी बैठी थी। दानिया को तो ऐसा शौक लगा कि मज़ीद अल्फाज उसके हलक में ही दम तोड़ गए। जिस इंसान से उसने सबसे ज़्यादा नफ़रत की थी वही उसका शौहर बन बैठा। उसे अपने आप पर यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये कैसे मुमकिन है कि उसने ज़रून गाजी से निकाह कर लिया और उसे खबर भी ना हो सकी। तुमने जानते बूझते मुझसे शादी की है ना? दानिया ने बड़ी मुश्किल से अपना गुस्सा लफ्ज़ों में बयान किया। मेरा दिमाग ख़राब है जो तुम जैसी जंगली बिल्ली और काली चुड़ैल से शादी करूँगा। शक्ल देखी है आईने में। तुमसे नफ़रत ज़रूर करता हूँ लेकिन इस नफ़रत में अपनी ज़िंदगी को जलाकर राख नहीं कर सकता। यकीनन ये तुम्हारा किया धरा है। तुमने जानते बूझते मुझसे शादी की है ना? तुम्हें क्या लगा था कि बस बहुत आसानी से मेरी ज़िंदगी ख़राब कर दोगी? लेकिन याद रखना मैं ज़ारून गाजी हूँ। इतनी आसानी से तुम्हारे आगे झुकने वाला नहीं हूँ। ज़ारून का लहजा भी आग उगल रहा था। ओ मिस्टर, दिमाग ठीक है तुम्हारा? तुम्हें क्या लगता है कि तुम इतने इम्पोर्टेंट हो मेरे लिए कि तुमसे मैं बदला लेने के लिए तुमसे शादी ही कर लूँगी? मेरे बाबा ने तुम्हें पसंद किया। काश कि मैंने शादी से पहले एक बार तुमसे मुलाकात कर ली होती तो तुम्हारे मुंह पर दोबारा थूकना भी पसंद न करती। वो भी बिस्तर से उठ खड़ी हुई। गले में पहना खूबसूरत नेकलेस उतार कर एक तरफ फेंक दिया। बालों की जूड़े को गुस्से से खींचकर खोला और ज़ारून की आंखों में आंखें डालकर उसी के अंदाज में जवाब दे दिया। दानिया के जुमलों पर ज़ारून तिलमिला उठा। तेजी से उसके करीब आकर उसको बाजू से सख्ती से जकड़ लिया। क्या कहा तुमने? मुझ पर थूकना भी पसंद नहीं तुम्हें? रियली? मत भूलो कि अब तुम मेरी बीवी हो, मेरे निकाह में हो और मेरे कमरे में। मेरी क्या हैसियत है और तुम्हारी क्या औकात, ये तुम्हें बहुत जल्द अच्छी तरह समझ आ जाएगा। ज़ारून की आंखों में नफरत के अंगारे भड़क रहे थे जिन्हें दानिया ने पूरी शिद्दत से महसूस किया। हलक में थूक निकलते हुए उसने खुद को संभाला और झटके से अपना हाथ ज़ारून की गिरफ्त से छुड़वा लिया। क्या लगता है तुम्हें ज़ोर ज़बरदस्ती करोगे मेरे साथ? भूल गए हो क्या कि किस तरह मैंने तुम्हारे मुंह पर थप्पड़ मारा था और तुम्हें तुम्हारी औकात याद दिलाई थी? इसीलिए मेरे सामने अपनी हैसियत की बात ना करना, वरना ऐसा हशर करूंगी कि तुम याद रखोगे। सारी हिम्मत समेट कर दानिया ने उसे माजी की तरह फिर धमकाया। ओह आई सी। ज़ारून की आंखों में तंज और जहर भर गया। लगता है कि उस दिन की तरह फिर पुलिस बुलवाने का इरादा है। चलो बुलवाओ पुलिस, कर लो ये शौक भी पूरा। लेकिन क्या बताओगी उन्हें कि तुम्हें अपना शौहर पसंद नहीं, या फिर ये कि तुमने अपने बाप के कहने पर आंखें बंद करके मुझसे शादी कर ली? क्या जुर्म साबित करोगे इस बार तुम मेरा? पिछली बार तुम्हारे झूठे इल्ज़ाम पर मैं बहुत रुस्वा हुआ था, लेकिन इस बार अगर इल्ज़ाम सच्चा हुआ तो रुस्वा भी तुम ही होगी। ज़ारून के लबों पर एक गहरी तंजिया मुस्कुराहट फैली और दानिया का सांस सीने में ही अटक गया। वो पूरी तरह बदला लेने के लिए तैयार खड़ा था और दानिया के पास कहने को शायद कुछ भी ना बचा था। वाकई वो अब उसके निकाह में थी, चाहकर भी उसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकती थी और खुद ब खुद आंखों में नमी तैरने लगी। लेकिन वो ये नमी ज़ारून को दिखाना नहीं चाहती थी, इसीलिए हलक की घुटन को दबाते हुए वो एक कदम और ज़ारून के करीब हो गई। अपना हर शौक पूरा करके देख लो ज़ारून गाजी। दानिया शाह के आगे ज़्यादा दिन ठहर नहीं सकोगे। तुम्हारा वो हशर करूँगी कि तुम याद रखोगे। जिस तरह यूनिवर्सिटी में सबके सामने तुम्हें तुम्हारी औकात याद दिलाई थी ना, इसी तरह तुम्हारे ख़ानदान में तुम्हें दो कोड़ी का करके रख दूंगी, क्योंकि तुम्हारी यही हैसियत है। आंखों में आंखें डाले दानिया ने ज़ारून गाजी को चैलेंज करने की गलती कर दी। वो भूल गई थी कि इस वाक़े को अब 2 साल गुजर चुके थे और उन 2 सालों में ज़ारून गाजी पूरी तरह बदल चुका था। वो अब वो कमज़ोर नौजवान न रहा था जिसे यूनिवर्सिटी में दानिया ने आसानी से ज़ेर कर लिया, बल्कि अब वो एक ताकतवर बिजनेसमैन और उसके सर का साया उसका मिजाजी खुदा बन चुका था। दानिया उसे नज़रअंदाज करते हुए कमरे से बाहर निकलने के लिए आगे बढ़ी ही थी कि ज़ारून ने अचानक उसे खींचकर अपने बाजुओं में जकड़ लिया। कमर से थामते हुए उसे बिल्कुल अपने करीब कर लिया और दानिया का चेहरा ज़ारून के इतना करीब था कि वो उसकी सांसों की हिद्दत तक महसूस कर सकती थी। सांस रोककर वो ज़ारून की आंखों में झांकने लगी, जहाँ जज्बात का एक तूफान ठाठे मार रहा था। तुम आज भी वैसी की वैसी हो, सिर्फ अपनी कहने और सुनने वाली। ज़ारून की आवाज़ मध्यम मगर गूंजती हुई थी। अपने हिस्से की बात तुम कह चुकी हो, अब मेरी भी सुन लो। उसने दानिया को और सख्ती से अपने सीने से लगा लिया। न चाहते हुए भी दानिया ने उसके कंधों पर हाथ रख दिए ताकि खुद को संभाल सके। दोनों के दरमियान अब शायद ही कोई फासला बचा था। दानिया के माथे पर पसीने की बूंदें चमकने लगी। सांसें बेतरतीब हो चुकी थी, जिनकी
आवाज़ ज़ारून आसानी से सुन सकता था, लेकिन उस पल वो दानिया की खूबसूरती में बहकने वाला न था। अगर वो आज कमज़ोर पड़ जाता तो ये लड़की सारी ज़िंदगी उसके सर पर सवार रहती। इसीलिए उसे आज की रात ही दानिया को उसकी हकीकत और हैसियत का आईना दिखाना था। ना अब तो मुझ पर हाथ उठा सकती हो, न पुलिस बुलवा सकती हो, और सबसे बढ़कर यह कि मुझ पर कोई झूठा इल्ज़ाम भी नहीं लगा सकती। ज़ारून का लहजा पुख्ता और जमी हुई नफरत से लबरेज था। जितना शोर मचाओगी उतनी ही तुम खुद को बेवकूफ़ करोगी दानिया। आज हमारी शादी की रात है और खामोशी से खुद को मेरे हवाले करने के लिए तैयार हो जाओ। आखिरी जुमला कहते हुए ज़ारून के लबों पर एक ऐसी मुस्कुराहट उभरी थी जिसे देखकर दानिया के तन बदन में आग लग गई। ज़ारून के अल्फाज का मतलब वो बखूबी समझ सकती थी। उसने फड़फड़ाकर खुद को ज़ारून के शिकंजे से आज़ाद करवाने की कोशिश की, लेकिन वो एक मजबूत मर्द था और दानिया दुबली पतली नाजुक सी लड़की। कुछ देर की कोशिश के बाद वो थक कर रुक गई और ज़ारून के चेहरे को नफरत से देखने लगी। थोड़ी कोशिश और कर लीजिए जानेमन, आपको हारता हुआ देखकर मुझे अच्छा नहीं लग रहा। ये कहकर ज़ारून उसे बाजुओं में जकड़े पीछे की जानिब कदम बढ़ाने लगा और ना चाहते हुए भी दानिया को अपने कदम उसके साथ मिलाने पड़े। चंद कदमों के फासले को तय करने के बाद दानिया बेड की साइड से टकरा कर रुकी। ज़ारून ने हल्का सा उसके सीने पर धक्का दिया और अगले ही लम्हे दानिया लड़खड़ा कर बेड पर गिरी। ज़ारून उस पर हावी होते हुए उसके लबों को नरमी से छू गया था। ज़ारून के लबों की गर्माहट को महसूस करते ही दानिया के वजूद से जान निकल गई। उसने सारी हिम्मत जमा करके ज़ोरदार धक्का ज़ारून को दिया और तेज़ी से उठ खड़ी हो गई। खबरदार, जो मेरे नज़दीक आने की कोशिश की, तुम्हारी जान ले लूँगी मैं अपने इन हाथों से। दानिया ने मेहंदी से रचे हाथ ज़ारून के आगे किए तो वो एक लम्हे के लिए पीछे हट गया। ये खुशबू वाकई ही नाकाबिले बर्दाश्त थी। चेहरे पर नागवारी के तासुरात उभरने लगे। इन हाथों को मैं तुमसे ज़्यादा अच्छी तरह पहचानता हूँ। आज भी मेरे गाल पर तुम्हारी उंगलियों के निशान सख्त हैं और मेरे गाल से कहीं ज़्यादा मेरे वजूद, मेरी इज्जत पर। शुक्र करो कि तुम्हारे साथ बहुत तमीज़ से पेश आ रहा हूँ, वरना जो तुमने मेरे साथ किया था उसके बाद तो मुझे तुम पर ज़रा भी रहम नहीं करना चाहिए। दानिया बिना कुछ कहे दूसरी तरफ देखने लगी। अब कुछ भी कहने या सुनने का फ़ायदा न था। वो वाकई उसका मजाजी खुदा बन चुका था और यही बात दानिया को मुस्तकिल परेशान कर रही थी। अगर उसका बाप बीमार ना होता तो वो उसी पल अपने घर वापस लौट जाती, लेकिन ये बाबा की बीमारी ही तो थी जिसकी वजह से उसने जल्दबाजी में लड़के को देखे और मिले बगैर रिश्ते के लिए हाँ कर दी, और यही गलती सारी ज़िंदगी की सज़ा बनने वाली थी। मैं तुम्हारे साथ यहाँ इस एक कमरे में नहीं रह सकती, मुझे अलहदा कमरा चाहिए। कुछ लम्हों बाद हिम्मत करते हुए उसने अलहदा कमरे की डिमांड की थी। ज़ारून की हंसी पूरे कमरे में गूंज उठी। किसी होटल में ट्रिप के लिए आई हो जो तुम्हें अलहदा कमरा चाहिए? बीवी हो मेरी, एक ही कमरा होगा हमारा और एक ही बिस्तर भी। खबरदार जो दोबारा अलहदा कमरे या अलग बिस्तर की बात की। अभी तो इस रात की शुरुआत हुई है, अभी तो बहुत कुछ और बाकी है मिसेस ज़ारून गाजी। अपने नाम पर जोर देते हुए वो उठकर अलमारी की तरफ बढ़ गया। दानिया ने उसकी पुश्त को देखते हुए अपनी आंखें सख्ती से मींच ली। वो उसे रूनी के नाम से जानती थी। उसे ये इल्म ही ना था कि उसका असली नाम ज़ारून है। अगर उसे मालूम होता तो शायद रिश्ते के वक्त उसके जहन के किसी गोशे में माजी की कोई झलक लहरा जाती, लेकिन सारी यूनिवर्सिटी ही उसे रूनी कहकर पुकारा करती और वो उसी नाम से मशहूर था, ज़ारून गाजी। ये नाम तो उसने आज पहली बार रूनी के लिए सुना था। वही रूनी जिसके मुंह पर तमाचा मारकर उसने सारी यूनिवर्सिटी के सामने उसे जलील किया था। लेकिन ज़ारून गाजी और रूनी में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। रूनी तो एक खामोश सहमा हुआ अंदर ही अंदर घुटता हुआ सा शख्स था, लेकिन ये ज़ारून गाजी उससे बिल्कुल मुख्तलिफ था। बाएतमाद जहरीली आंखों से घूरता और जुमले चबोता हुआ मर्द। उन 2 सालों में किसी इंसान में इतनी बड़ी तब्दीली कैसे आ सकती है? वो जो कभी नज़र उठाकर बात ना कर पाता था, आज उसकी आंखों में आंखें डालकर धमकियां दे रहा था। दानिया वाकई ज़ारून के इस बदले हुए अंदाज पर शशतर रह गई। चंद लम्हों बाद ज़ारून पलट कर उसके करीब आया और एक पैकेट उसके सामने बढ़ा दिया। ये एक ख़ास तोहफ़ा है जो मैंने उस रात के लिए ख़रीदा था। उस वक्त नहीं जानता था कि मेरी बीवी दानिया शाह होगी, वरना शायद इससे भी ज़्यादा खूबसूरत तोहफ़ा लेता, लेकिन ये भी तुम्हारी खूबसूरती को 4 चांद लगाने के लिए काफ़ी होगा। ज़ारून के लहजे में अब भी तल्खी और तंज नुमाया थे। दानिया ने हाथ आगे न बढ़ाया तो ज़ारून ने उसका हाथ खींचकर ज़बरदस्ती वो पैकेट थमा दिया। दानिया गुस्से से उसे घूरने लगी। क्या इरादा है? सारी रात यहीं खड़े खड़े गुजारोगी क्या?
रात के 3 बजने वाले हैं, शाबाश, खोलो ये पैकेट। ज़रून ने ज़बरदस्ती उससे पैकेट खुलवाया और पैकेट खोलने के बाद दानिया शर्म से पानी पानी हो गई। वो एक सुर्ख रंग की मुख्तसर नाइटी थी, बेहद नामुकम्मल और बेहिजाबी की हदों को छूटी हुई। शर्म से चूर होते हुए बड़ी मुश्किल से दानिया ने ज़रून के चेहरे पर नज़र डाली, जो बड़ी बेबाकी से उसे देख रहा था। तुम्हें क्या लगता है ज़रून गाजी, मैं ये नाइटी तुम्हारे लिए पहनूंगी? दानिया का लहजा जहर में बुझा हुआ था। न मैं उस शादी को मानती हूँ और न ही तुम्हें अपना शौहर। ये कहकर दानिया ने नाइटी उठाकर ज़मीन पर दे मारी और गुस्से से पैर पर टखती वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। ज़रून खामोशी से उसे जाता देखता रहा। दानिया के जहर आलूद अंदाज ने उसके अंदर जैसे आग भड़का दी हो, मगर उसने चेहरे पर उभरने वाली मुस्कुराहट को दबने न दिया। नहीं, आज वो दानिया के सामने झुकने वाला न था। वो अब वो ज़रून न था जो 2 साल पहले एक थप्पड़ खाकर यूनिवर्सिटी छोड़ बैठा था। आज दानिया शाह उसकी ज़िंदगी उसकी दस्तरस में थी और वो ज़रून गाजी उसका हाकिम। कितनी ही देर तक दानिया शॉवर के नीचे खड़ी पानी बहाती रही। आंखों से आंसू भी साथ साथ बह रहे थे। बाबा की तबीयत का मामला ना होता तो वो इसी वक्त वापस लौट जाती, लेकिन हार्ट अटैक के बाद मुजम्मिल शाह न सिर्फ बेहद कमज़ोर हो गए थे, बल्कि डॉक्टर्स ने ख़ास तौर पर ताकीद की थी कि उन्हें किसी किस्म का जहनी दबाव न दिया जाए। ऐसे में वो किस तरह अपने बाबा को बताती कि ज़रून गाजी कौन था? आधे घंटे तक वो यूं ही बेमकसद शॉवर के नीचे खड़ी रही, अपने अंदर सुलगती हुई आग को पानी से बुझाने की नाकाम कोशिश करती रही। ये तो तय था कि वो खुद को ज़रून गाजी के हवाले नहीं कर सकती थी। उसने खुद से अहद किया था कि कुछ भी हो जाए वो ना तो उसे कोई हक देगी और ना ही अपनी ज़ात पर उसकी मलकियत तस्लीम करेगी। अपने आंसू पूंछते हुए उसने शॉवर बंद किया और अगले ही लम्हे जैसे उसके कदमों तले ज़मीन निकल गई, जब उसे याद आया कि वो बगैर कपड़ों के ही वॉशरूम में आ गई थी। बेबसी के आलम में उसने मुट्ठियाँ भींच ली और दीवार से टेक लगाकर खड़ी हो गई। शादी का भारी शरारा सामने टंगा हुआ था, लेकिन वो उसे दोबारा पहनकर बाहर नहीं जा सकती थी। अपने आप पर गुस्सा आने लगा कि आखिर वो इतनी लापरवाही से कैसे अंदर आ गई। कुछ देर सोचने के बाद उसने एक साइड पर रखे बाथ टॉवल को अच्छी तरह अपने गिर्द लपेटा और आहिस्तगी से वॉशरूम का दरवाज़ा खोला। कमरे में झांका, ज़रून कहीं पर भी नजर न आया तो दिल को कुछ सुकून मिला। दबे कदमों वो बाहर निकली। अब सिर्फ अलमारी तक पहुंचकर अपना जोड़ा निकालना था और फौरन वॉशरूम में जाना था और कमरे की लाइट मद्धम हो चुकी थी। शायद ज़रून कमरे से बाहर जा चुका था और जाते जाते बड़ी लाइट बंद कर गया था। दिल ने तसल्ली दी और वो तेज़ी से अलमारी तक पहुंच गई। कबर्ड खोला और अपने लिए हल्के गुलाबी रंग का जोड़ा निकाल लिया। आहिस्तगी से अलमारी बंद करते हुए वो पलटी ही थी कि उसका सांस सीने में ही अटक गया। दुश्मन जहाँ ज़रून गाजी बिल्कुल उसके करीब खड़ा उसे गहरी नज़रों से देख रहा था। वो कब आया, कहाँ से आया, दानिया को कुछ खबर ना हुई। मैंने तो आपको नाइटी की पेशकश की थी, लेकिन आप तो बाथ टॉवल में ही आ गई। ऐसे भी बहुत हसीन लग रही हैं, ज़रून ने अपने लफ्ज़ों पर जोर देते हुए कहा और फिर उसके हाथ से वो गुलाबी जोड़ा छीन कर एक तरफ फेंक दिया। मुझे नहीं लगता कि आज की रात उसकी भी कोई ज़रूरत है, उसने सर्द लहजे में कहा और अगले ही लम्हे दानिया को अपनी बाहों में उठा लिया। दानिया इस अचानक हरकत के लिए बिल्कुल भी तैयार न थी, इसीलिए बेखबरी में उसके बाजुओं में झूल गई। छोड़ो मुझे, पागल हो गए हो क्या? वो बेइख्तियार चिल्ला उठी। ज़रून के चेहरे पर हनूस वही तल्ख मुस्कुराहट थी। पागल तो हूँ, तुमने ही तो सबके सामने कहा था कि मैं नफसियाती मरीज़ हूँ। याद है वो दिन जब पूरी यूनिवर्सिटी के सामने तुमने मेरा गिरेबान पकड़कर मुझे जहनी मरीज़ करार दिया था। उसके लहजे में एक अजीब सी टूट फूट थी। फिर मुझसे कैसे किसी अक्लमंदी की तवक्को रख सकती हो? कहते हुए वो बेड की जानिब बढ़ा और दानिया को बिस्तर पर डाल दिया। दानिया के हाथ चादर के साथ पिन करते वो उसके चेहरे पर झुकने लगा। दानिया ने घबरा कर आंखें बंद कर ली। माजी के चंद लम्हे तेजी से उसकी यादाश्तों में गर्दिश करने लगे। वो एक बहुत खूबसूरत दिन था। आसमान पर बादल ही बादल थे और किसी भी वक्त बारिश मुतवक्को थी। ऐसे में वो किसी भी तरह यूनिवर्सिटी की छुट्टी नहीं किया करती थी कि बारिश का असल मज़ा यूनिवर्सिटी के गार्डन में दोस्तों के साथ ही आया करता था। वो 9 बजे के करीब यूनिवर्सिटी पहुंच गई और पार्किंग में ही उसे उसके दोस्त भी मिल गए थे। शाजिया, जवेरिया, फ़र्रुख और वो पक्के दोस्त थे। ये यूनिवर्सिटी का पहला ही साल था, इसीलिए वो चारों ही बहुत ज़्यादा यूनिवर्सिटी को लेकर शौकीन थे। कॉलेज से एक साथ जुड़ने वाले ये चारों दोस्त
یونیورسٹی کی کھلی فضاؤں میں آزاد پنچھیوں کی طرح اڑتے پھرتے۔ بارش کے موسم میں بھی چاروں ایک دوسرے کے ساتھ گارڈن میں بیٹھے تھے۔ دعا کرو یار بارش ہو جائے، بڑا مزہ آئے گا۔ جویریہ نے بےتابی سے بارش کے لیے دعائیں مانگی۔ اس کی بات پر دانیہ کھلکھلا کر ہنسنے لگی۔ اگر بارش ہو گئی تو مزہ تو بہت آئے گا، لیکن واپسی میں بڑی پریشانی ہو جائے گی۔ پتہ تو ہے نا کہ راستوں کا کیا حال ہو جاتا ہے۔ دانیہ کا گھر یونیورسٹی سے سب سے زیادہ دور تھا، اسی لیے اسے واپسی کی فکر بھی اتنی ہی تھی جتنی بارش انجوائے کرنے کی خوشی۔ بارش تو ہو جانے دو، تمہیں واپسی کی فکر پڑی ہے؟ یہ بادل اکثر دھوکہ دیتے ہیں۔ فاروق نے مسکراتے ہوئے اپنے تینوں دوستوں کی طرف دیکھا جو بارش کو لے کر ہمیشہ ہی دیوانی رہا کرتی تھی۔ وہ لڑکا دیکھ رہی ہو دانیہ؟ لاسٹ ایئر میں ہے وہ، سنا ہے کہ پڑھائی میں بہت ہی زیادہ اچھا ہے اور آدھی یونیورسٹی اس کے نوٹس پر عیش کرتی ہے۔ بے وقوف سا لگتا ہے۔ جویریہ نے خود سے کافی فاصلے پر بیٹھے رونی کی طرف اشارہ کیا جو ابھی بھی کتابیں کھولے پڑھائی میں مصروف تھا۔ رونی ہے نا؟ اسی نام سے مشہور ہے، اصل نام تو پتہ نہیں کیا ہے، لیکن میں نے بھی یہی سنا ہے کہ اس کے نوٹس بہت اچھے ہوتے ہیں اور گیسٹ پیپرز بھی زبردست بناتا ہے۔ تبھی تو کافی ساری لڑکیاں اس کے آگے پیچھے گھومتی نظر آتی ہیں، لیکن تھوڑا شرمیلا ٹائپ ہے، شاید کبھی دیکھا نہیں کسی لڑکی کے ساتھ فری ہوتے ہوئے۔ اپنے کام سے کام رکھتا ہے اور کوئی دوست یار بھی نہیں، ہمیشہ اکیلے ہی نظر آتا ہے۔ فاروق نے بھی اپنی نالج شیئر کی۔ کیا ہو گیا ہے تم لوگوں کو؟ ہمیں کیا لینا دینا اس رونی سے؟ عجیب کتوں جیسا نام ہے۔ ویسے بھی جو اتنا سیدھا سادہ اور شریف دکھتا ہے نا، وہ اتنا ہی زیادہ کمینہ ہوتا ہے۔ لکھ لو میری بات، یہ ہرگز بھی اتنا شریف نہیں ہوگا۔ جان بوجھ کر لڑکیوں کو پھنسانے کے طریقے ہوتے ہیں ایسے لڑکوں کے۔ دانیہ نے منہ بنا کر دور بیٹھے اس لڑکے کو دیکھا جو سر جھکائے کتابوں میں مصروف تھا۔ اس کی بات پر سبھی دوست سر ہاں میں ہلا کر رہ گئے اور تھوڑی ہی دیر کے بعد شدت سے بارش شروع ہو گئی اور اتنی تیز کہ سامنے کا منظر دھندلا گیا۔ وہ جو کچھ دیر پہلے بارش کی دعائیں مانگ رہے تھے، اب اس سے بچنے کے لیے پناہ گاہ تلاش کر رہے تھے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ کوریڈور میں کھڑے تھے اور بس بارش کو دور سے ہی دیکھ رہے تھے۔ یار دانیہ سوچا تھا بارش انجوائے کریں گے، یہ تو بارش کے ساتھ ساتھ اولے بھی پڑنے لگے۔ جویریہ کا مزاج اس بارش کو دیکھ کر خراب ہو گیا تھا۔ اسے بارش بھی پسند تھی لیکن اتنی تڑاکے دار نہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ ہمیں گھر واپسی نکلنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ آگے راستے بھی بند ملنا شروع ہو جائیں۔ ویسے بھی تقریباً سبھی لوگ اس وقت واپس گھر جا رہے ہیں، اب تو کلاسز بھی نہیں ہونی۔ فاروق نے ان تینوں کو واپس چلنے کا کہا تو وہ بھی راضی ہو گئی۔ شازیہ اور جویریہ فاروق کے ساتھ پبلک ٹرانسپورٹ میں جاتی تھی، اسی لیے انہیں واپسی کی زیادہ جلدی تھی، جبکہ دانیہ کچھ دیر اور ٹھہرنا چاہتی تھی۔ اسے سر اسلم سے اپنے اسائنمنٹ کے بارے میں کچھ ڈسکس کرنا تھا۔ تم تینوں چلے جاؤ، میں بس سر اسلم سے اپنا اسائنمنٹ ڈسکس کر لوں، پھر نکلتی ہوں۔ اور اس نے ان تینوں کو جانے دیا اور کچھ کوریڈور پار کر کے سر اسلم کے آفس کے پاس پہنچ گئی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ آفس کے اندر جاتی کسی کی آواز نے اسے روکا۔ پلٹ کر دیکھا تو وہ رونی تھا جو تیزی سے اس کے نزدیک چلا آیا۔ میڈم آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ تقریباً سبھی لڑکیاں نکل چکی ہیں اور آپ کو بھی واپس جانا چاہیے۔ نہ جانے کیوں وہ اسے مخاطب ہوا تھا اور اسے واپس جانے کا کہہ رہا تھا۔ دانیہ نے غصے سے اسے گھورا۔ آپ کون ہوتے ہیں مجھے ڈکٹیٹ کرنے والے؟ مجھے بھی پتا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے، اکیلی لڑکی دیکھی نہیں کہ آ گئی لائن مارنے۔ غصے سے کہتی وہ سر اسلم کے کمرے میں داخل ہوئی۔ اسے تو پہلے ہی یقین تھا کہ رونی جو سیدھا سادہ دکھتا تھا وہ ہرگز بھی شریف لڑکا نہ تھا، اور اب تو ثابت بھی ہو گیا تھا کہ اسے تنہا دیکھتے ہی وہ گرتا پڑتا اس کے پاس چلا آیا تھا۔ غصے میں وہیں منہ میں بڑبڑاتے وہ کمرے میں داخل ہوئی تو اسے سر اسلم کہیں نظر نہ آئے، لیکن بدقسمتی سے اسی وقت لائٹ چلی گئی۔ شاید بارش کی وجہ سے بلیک آؤٹ ہوا تھا۔ کمرے میں پوری طرح اندھیرا چھا گیا اور اسے کچھ نظر نہ آنے لگا۔ یہاں وہاں ہاتھ مارتے وہ آگے پیچھے ہونے لگی اور دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز سنائی دی، لیکن کون اندر آیا تھا اسے اندازہ ہی نہ ہو سکا۔ اور اتنے میں اچانک ہی کسی نے اسے کمر سے پکڑ کر سختی سے جکڑ لیا۔ اس سے پہلے کہ وہ خود کو چھڑا پاتی اس کے منہ پر بھی سختی سے ہاتھ جما دیا گیا اور پھر اسے اپنی گردن پر دہکتے انگارے محسوس ہوئے۔ کسی نے اپنے لبوں سے اس کی سانسوں کو چھینا تھا۔ وہ کسی پنجرے میں قید پرندے کی طرح پھڑپھڑانے لگی اور دل خوف سے پوری طرح کانپ رہا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ خود کو کس طرح سے آزاد کروائے۔ سر اسلم کا آفس ویسے بھی سب سے الگ ہٹ کر بنا ہوا تھا اور اس طرف تو لوگوں کا رش بھی نہ تھا۔ پھر اچانک اس کے ذہن میں رونی کا تصور ابھرا، وہی تو تھا جو اس کے پیچھے یہاں تک آیا تھا۔
شاید اسے معلوم تھا کہ سر اسلم کمرے میں نہ تھے۔ اس نے پیپر ویٹ اٹھا کر تیزی سے اپنے پیچھے کھڑے شخص کے سر پر دے مارا۔ لمحے کی اذیت میں اس انسان نے دانیہ کو چھوڑا اور دانیہ گرتے پڑتے باہر کی طرف دوڑی۔ کمرے سے نکلتے ہی روشنی نے اس کی آنکھوں کو چندھیا دیا۔ وہ بس تیزی سے آگے کی طرف بڑھتی چلی جا رہی تھی اور پھر کوریڈور کے کھلے حصے میں آ کر اس نے ٹھہر کر گہرے سانس لینا شروع کیے۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہوا تھا۔ وہ خوفزدہ نظروں سے یہاں وہاں دیکھ رہی تھی۔ لڑکیاں تو نظر نہیں آ رہی تھی، لیکن کافی سارے لڑکے ارد گرد موجود تھے جو شاید واپسی کے لیے ہی نکل رہے تھے۔ وہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھے اپنی دھڑکنوں کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی کہ اچانک پیچھے سے قدموں کی آواز سنائی دی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو سانس سینے میں ہی اٹک آیا۔ وہ رونی تھا جو سر اسلم کے کمرے کی طرف سے ہی آ رہا تھا۔ چند سیکنڈز میں ہی اس کے دماغ نے فیصلہ کر لیا کہ وہ رونی ہی تھا جس نے موقع کا فائدہ اٹھایا۔ وہی انسان جو دنیا کو سیدھا سادہ نظر آتا تھا، اس کی تنہائی کا فائدہ اٹھا کر اسے استعمال کرنا چاہتا تھا۔ رونی جیسے ہی اس کے نزدیک آیا، بنا سوچے سمجھے دانیہ نے اس کا گریبان پکڑ لیا۔ بے شرم بے حیا انسان! اس نے اتنی زور سے رونی کا گریبان کھینچا کہ 2 بٹن ٹوٹ گئے اور رونی ہکا بکا سو سے دیکھ رہا تھا۔ کیا ہو گیا ہے میڈم آپ کو؟ زیادہ معصوم بننے کی ضرورت نہیں۔ سر اسلم کے کمرے میں جو تم نے میرے ساتھ کیا، اس کے بعد تمہیں یہ شرافت کا لبادہ اڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کے گریبان کو نوچتے دانیہ نے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر دے مارا۔ ارد گرد موجود اسٹوڈنٹس اس کی آواز پر پہلے ہی جمع ہو چکے تھے اور اب اس تھپڑ کے بعد تو رش میں اور اضافہ ہو گیا۔ لیکن دانیہ رکی نہ۔ اس نے ایک اور تماچا رونی کے منہ پر دے مارا، اور اس بار یہ تماچا دیکھنے کے لیے وہاں کافی لوگ موجود تھے۔ رونی نے بڑی تیزی سے اپنا گریبان دانیہ سے آزاد کروایا۔ کیا مسئلہ ہے آپ کے ساتھ؟ آپ عورت ہیں، اسی لیے میں احترام کر رہا ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ مجھ پر ہاتھ اٹھائیں۔ غصے اور نفرت سے کہتا وہ یکدم پیچھے ہوا تو دانیہ نے اس کے چہرے پر تھوک دیا۔ اپنا یہ شرافت کا ڈھونگ اپنے پاس رکھو، اور آپ سبھی اچھی طرح سن لیں، یہ جو اتنا شریف نظر آتا ہے نا، یہ انتہائی بے غیرت اور بے ضمیر مرد ہے۔ اس نے موقع کا فائدہ اٹھا کر میری عزت پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ دانیہ کے الفاظ پر وہاں موجود سبھی لوگوں کے منہ حیرت سے کھلے کے کھلے رہ گئے، جبکہ کچھ ایسا ہی حال رونی کا بھی تھا۔ دماغ خراب ہو گیا ہے آپ کا؟ کس قسم کی فضول باتیں کر رہی ہیں؟ میں نے تو کہا تھا کہ آپ سے موسم ٹھیک نہیں ہے اور آپ اپنے گھر جائیں۔ رونی خود کو بچانے کی کوشش کرنے لگا۔ جی بہت اچھی طرح جانتی ہوں، پہلے ہمدردی کا دکھاوا اسی لیے کیا تھا کہ جب بعد میں میری عزت پر حملہ کریں تو میں آپ کو قصوروار نہ ٹھہراؤں، لیکن میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ میرے ساتھ جو کچھ بھی ہوا ہے وہ آپ نے کیا ہے۔ اپنی گردن کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اس نے رونی اور باقی لوگوں کو بھی وہ نیلا نشان دکھایا، جسے دیکھنے کے بعد لوگوں میں بے چینی سرایت کر گئی۔ سب لڑکے آپس میں سرگوشیاں کرتے ہوئے رونی کو عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ رونی کی آنکھوں میں شرمندگی کے ساتھ ساتھ بے یقینی بھی دھر آئی۔ وہ لڑکی اس پر ایسا گندا الزام لگا رہی تھی کہ وہ چاہ کر بھی کسی سے نظریں نہیں ملا پا رہا تھا۔ آپ کو کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے میڈم؟ وہ بہت آہستگی سے بولا، جیسے اس کے الفاظ بھی تھر تھر آ رہے ہوں۔ ہر کسی کی نظریں اس کے وجود کو چیرتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ غلط فہمی اور مجھے؟ میں پولیس کو بلاتی ہوں تاکہ ابھی پتہ چل جائے کہ کون صحیح ہے اور کون غلط۔ پولیس کے نام پر رونی کی آنکھوں میں بے چینی کی واضح تاثرات ابھر آئے۔ وہ جانتا تھا کہ یہ بدنامی وہ افورڈ نہیں کر سکتا تھا، اور اس کی 2 بہنیں تھیں جن کا وہ واحد سہارا تھا۔ باپ کے انتقال کے بعد اس نے ہی گھر سنبھالا تھا، اور بابا کے چھوڑے ہوئے چھوٹے سے کاروبار کو چلاتے ہوئے وہ پڑھائی بھی کر رہا تھا تاکہ اپنی بہنوں کو اچھا مستقبل دے سکے، ان کی عزت کے ساتھ ساتھ شادیاں کر سکے۔ لیکن اگر اس پر کوئی کیس بن جاتا، چاہے جھوٹا ہی کیوں نہ ہو، تو نہ صرف اس کی زندگی برباد ہو جاتی بلکہ اس کی بہنوں کا مستقبل بھی اندھیروں میں ڈوب جاتا۔ اسی لیے اس نے فوراً مداخلت کی، نرمی سے بولنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا کہ دیکھیں میڈم، میں نے کچھ غلط نہیں کیا، اور نہ ہی میں سر اسلم کے کمرے میں گیا تھا۔ مجھے نہیں پتا کہ آپ کیا کہہ رہی ہیں اور کیوں کہہ رہی ہیں، پلیز پولیس کو مت بلائیں۔ وہ منت بھرے لہجے میں بولا، لیکن دانیہ کی آنکھوں میں اس وقت شعلے بھڑک رہے تھے۔ جانتے ہو نا کہ اگر پولیس آئے گی تو تمہارا گناہ کھل جائے گا، اسی لیے بچنا چاہتے ہو، لیکن میں اتنی آسانی سے یہ معاملہ جانے نہیں دوں گی۔ یہ میری عزت کی بات ہے اور ساتھ ہی ہماری یونیورسٹی کے وقار کی بھی۔ وہ اپنا موبائل نکال کر پولیس کو کال ملانے ہی والی تھی کہ اچانک سر اسلم بھی بھیڑ دیکھ کر ان کے پاس آ گئے۔ جیسے ہی انہیں سارے معاملے کا پتہ چلا، انہوں نے فوراً مداخلت کی۔ پلیز دانیہ، پولیس کو انوالو مت کرے، یونیورسٹی بدنام ہوگی اور اس معاملے کو میں خود ہینڈل کر لوں گا، آپ ابھی گھر جائیں۔
انہوں نے زبردستی دانیہ کو وہاں سے ہٹایا اور گاڑی میں بٹھا کر روانہ کر دیا، مگر اس وقت تک رونی اپنے دل پر بیتی قیامت کو جھیل چکا تھا۔ لوگوں کی نظریں اس کی روح کو چھلنی کر چکی تھی۔ آپ میرے کمرے میں چلیں، سر اسلم نے نرمی سے کہا، مگر رونی بنا ان کی طرف دیکھے تیزی سے پارکنگ ایریا کی طرف چل دیا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہوئے اس نے ایک آخری نظر دانیہ پر ڈالی جو اپنی گاڑی کا دروازہ کھول رہی تھی۔ اس لڑکی کی وجہ سے آج اس کی پوری یونیورسٹی میں بنائی ہوئی ساکھ برباد ہو گئی تھی۔ اس نے تو کبھی کسی لڑکی کو نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا تھا، اور اس پر اتنا بڑا الزام لگا دیا تھا کہ وہ اب خود سے بھی نظریں نہیں ملا پا رہا تھا۔ اس دن گھر جا کر وہ کئی گھنٹوں تک روتا رہا، اور پھر اس نے ایک پختہ فیصلہ کیا کہ وہ دوبارہ یونیورسٹی نہیں جائے گا۔ وہ جو ہمیشہ دوسروں سے الگ تھلگ اپنے خول میں رہنے والا انسان تھا، دنیا کی نظروں میں اپنے لیے ایسی گندگی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ جب وہ کئی دن یونیورسٹی نہ آیا تو ہر طرف یہی بات پھیل گئی کہ وہی مجرم تھا۔ دانیہ کو بھی یقین ہو چکا تھا کہ رونی ہی اصل کلپریٹ تھا جس نے اس کی عزت پر ہار ڈالنے کی کوشش کی۔ رونی نے دوبارہ یونیورسٹی کا رخ نہ کیا اور دانیہ نے سکون سے اپنی پڑھائی مکمل کی۔ 2 سال کا ایک ڈپلومہ تھا جس سے پورا کرتے ہی وہ آگے جاب کرنا چاہتی تھی، مگر اس کے بابا کو اسی دوران ہارٹ اٹیک ہوا اور انہوں نے اپنی مرضی سے دانیہ کا رشتہ پکا کر دیا، ساتھ ہی اسے یقین دلایا کہ وہ شادی کے بعد بھی نوکری کر سکتی ہے۔ اس کے سسرال والوں کو کوئی اعتراض نہ ہوگا، اور اسی ایک شرط پر اس نے اپنے بابا کے کہنے پر شادی کر لی۔ اسے کیا خبر تھی کہ جس پر اس نے اپنی عزت کو لوٹنے کا الزام لگایا تھا وہ خود کو اسی کے حوالے کر رہی ہے۔ ہاتھوں پر پڑتے ہوئے دباؤ نے دانیہ کو ہوش کی دنیا میں لاپٹ کھا تھا، اور رونی نہ صرف اس کے بے انتہا قریب تھا بلکہ اپنے لبوں سے اس کی نرمی کو سمیٹ رہا تھا۔ دانیہ ایک بار پھر بے چین ہو کر پھڑ پھڑانے لگی۔ میں نے اس دن بھی تمہیں ٹھیک سمجھا تھا اور آج بھی وہی سمجھتی ہوں، اور تم ایک وحشی درندے ہو اور کچھ بھی نہیں۔ تب بھی تم نے میری تنہائی کا فائدہ اٹھایا اور آج بھی میری کمزوری کا فائدہ اٹھا رہے ہو۔ دبے دبے لہجے میں گراتے ہوئے دانیہ نے رونی پر اپنے لفظوں سے حملہ کیا تھا۔ ماضی کا ذکر سنتے ہی وہ تڑپ کر پیچھے ہٹا اور اسے چھوڑتے ہوئے اس نے کافی فاصلہ بنا لیا تھا۔ خبردار جو مجھ پر دوبارہ غلط الزام لگانے کی کوشش کی۔ نہ اس دن میں نے تمہارے ساتھ کچھ غلط کیا اور نہ ہی آج کچھ غلط کرنا چاہتا ہوں۔ وہ میں نہیں تھا اور میں نہیں جانتا کہ وہ کون تھا، لیکن تم نے مجھ پر جھوٹا اور سنگین الزام لگایا جس کی وجہ سے میری پڑھائی چھوٹ گئی۔ اس بات کا مجھے ساری زندگی افسوس رہے گا، لیکن رہی بات میرے وحشی ہونے کی تو جان لو کہ میں کوئی وحشی درندہ نہیں ہوں۔ میں ایک عام انسان ہوں اور ایک شریف النفس مرد جو عورت کو ہوس کی نہیں بلکہ عزت اور احترام کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ غصے سے کہتے ہوئے زارون کمرے سے باہر نکل گیا اور جاتے جاتے دروازہ زور سے بند کر گیا۔ اس کے جاتے ہی دانیہ نے گہرے گہرے سانس لیے اور اٹھ کر بیٹھ گئی۔ سائڈ ٹیبل پر رکھا پانی اٹھا کر گھونٹ گھونٹ کر کے حلق سے اتارا اور خود کو سنبھالنے کی کوشش کرنے لگی۔ وہ کسی طور پر یہ ماننے کو تیار نہ تھی کہ یونیورسٹی میں اس پر حملہ کرنے والا شخص زارون نہ تھا، کیونکہ اس وقت وہاں اور کوئی بھی موجود نہ تھا۔ تو پھر بھلا وہ اور کون ہو سکتا تھا؟ اسے پختہ یقین تھا کہ زارون ہی وہ شخص تھا، اور اب وہ اسے بے وقوف بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اسی روز کے بھنور میں ڈوبتی ابھرتی وہ کب نیند کی وادی میں چلی گئی اسے خبر ہی نہ ہوئی۔ دوسری طرف زارون ساری رات یوں ہی گارڈن میں ٹہلتا رہا اور اس کے دل میں ایک سلگتا ہوا انگارہ جل رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ دانیہ اسے قصوروار سمجھتی ہے، لیکن وہ اسے کیسے بتاتا کہ وہ تو صرف اسے اس کمرے میں جانے سے روکنا چاہتا تھا۔ کچھ ایسا ضرور تھا جو اسے محسوس ہوتا تھا، لیکن یقین نہیں تھا۔ اس نے پہلے بھی کچھ لڑکیوں کو اس کمرے سے بدحواس ہو کر نکلتے دیکھا تھا، اور ان کے پیچھے کچھ ہی دیر بعد سر اسلم کو بھی کمرے سے نکلتے دیکھا تھا، مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ ان لڑکیوں کی بدحواسی کی اصل وجہ کیا تھی۔ اسی لیے اس دن جب بارش ہو رہی تھی وہ دانیہ کو اس کمرے میں جانے سے روکنا چاہتا تھا، لیکن یہی اس کی سب سے بڑی غلطی بن گئی کہ اس نے دانیہ کے ساتھ ہمدردی کی۔ وہ بغیر مکمل سچ جانے سر اسلم پر الزام نہیں لگانا چاہتا تھا، مگر دل کے کسی نہ کسی کونے میں اسے یقین تھا کہ سر اسلم کی نیت میں ضرور کھوٹ ہے۔ ہر گزرتے پل کے ساتھ زارون کا دم گھٹنے لگا۔ وہ یوں ہی فجر تک یہاں وہاں ٹہلتا رہا اور پھر لائبریری میں جا کر سو گیا۔ اس کی دونوں بہنیں، جن کی کچھ مہینوں پہلے ہی اس نے ایک ساتھ شادی کی تھی، اس کی شادی پر رہنے کے لیے آئی تھی، اور وہ ان کی نگاہوں کا مرکز نہیں بننا چاہتا تھا۔ اسی لیے اس نے خاموشی سے خود کو لائبریری میں بند کر لیا، اور پھر صبح سب کے اٹھنے سے پہلے ہی وہ گھر سے باہر نکل گیا۔ صبح کے 10 بجنے کے قریب دانیہ کی آنکھ کھلی تو وہ کمرے میں تنہا ہی تھی۔
اس نے اٹھ کر ایک نظر ساری کمرے پر ڈالی اور پھر فریش ہو کر نکلی، خود کو ہلکا پھلکا تیار کیا۔ اتنے میں اس کی دونوں نندیں کمرے کا دروازہ ناک کرتی اندر چلی گئی۔ سعدیہ اور سدرا دونوں ہی بہت پیاری اور سادہ سی لڑکیاں تھیں جو اپنی بھابھی کے آنے پر بے انتہا خوش تھیں۔ بھابھی، بھائی کہاں ہیں؟ ان دونوں نے حیرت سے سوال کیا اور دانیہ گڑبڑا گئی۔ مجھے نہیں پتا کہ تمہارا بھائی کہاں ہے، اس نے بس آہستگی سے مختصر جواب دیا۔ وہ ان دونوں لڑکیوں کے ساتھ بالکل بھی روڈ نہیں ہونا چاہتی تھی کیونکہ ان کے چہرے پر جو سادگی اور معصومیت تھی وہ بہت ہی مختلف اور پیاری تھی۔ بھابھی، آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے بھائی بہت اچھے ہیں۔ بابا کے جانے کے بعد انہوں نے نہ صرف ہم دونوں کو پڑھایا بلکہ ہم دونوں کو ایک ساتھ ہی رخصت بھی کیا۔ ہم دونوں ایک ہی گھر میں شادی ہو کر گئی ہیں۔ دیورانی اور جیٹھانی کا رشتہ ہے ہمارا۔ چھوٹی سدرا نے مسکراتے ہوئے اپنی نئی نویلی بھابھی کو اپنے اور گھر کے بارے میں بتانا شروع کیا۔ دانیہ خاموشی سے اپنی نندوں کی باتیں سن رہی تھی۔ پتہ ہے بھابھی، بھائی اپنی ڈگری مکمل کر کے آگے بڑھنا چاہتے تھے، لیکن پتہ نہیں کیوں ایک دن خاموشی سے انہوں نے اپنی یونیورسٹی چھوڑ دی۔ اس دن بھائی بہت روئے تھے، بہت زیادہ تکلیف میں تھے اور کئی دن تک انہوں نے کسی سے کوئی بات بھی نہیں کی تھی، بس اپنے کمرے میں بند رہتے تھے۔ لیکن آج بھی وہ جب بھی اسٹڈی روم میں جاتے ہیں تو ان کی آنکھوں میں الگ ہی چمک ہوتی ہے۔ آپ بھائی کو دوبارہ پڑھنے کے لیے راضی کریں نا۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بھائی اپنے ہر ادھورے خواب کو پورا کریں۔ ہم نے اور ماما نے کئی بار جاننے کی کوشش کی کہ بھائی نے پڑھائی کیوں چھوڑی، لیکن بھائی نے کبھی بتایا ہی نہیں۔ ماما بھی یہی چاہتی ہیں کہ بھائی اپنی ڈگری مکمل کریں، جو ان کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش ہے۔ اور اب تو آپ آ گئی ہیں نا، آپ بھی ہمارے ساتھ مل کر بھائی کو راضی کریں گی؟ ان دونوں کی بات پر دانیہ حیران رہ گئی۔ اگر تمہارے بھائی کو اتنا شوق تھا پڑھائی کا تو پھر انہوں نے پڑھائی چھوڑی کیوں؟ اس نے جان بوجھ کر سوال کیا تھا۔ پتہ نہیں بھابھی، بس کچھ ہو گیا تھا، لیکن کیا یہ ہم میں سے کسی کو نہیں پتا۔ البتہ بھائی بہت دن تک ڈسٹرب رہتے تھے، کبھی کبھی تو وہ کھانا بھی نہیں کھاتے تھے۔ پھر وہ آہستہ آہستہ نارمل ہوئے اور انہوں نے بابا کا بزنس سنبھال لیا، اپنی محنت سے کامیابی حاصل کی اور اپنے تمام فرض ادا کر دیے۔ لیکن کہیں نہ کہیں پڑھائی کا شوق اب بھی ان کے اندر ہے۔ آپ کو پتہ ہے ساری یونیورسٹی ان سے نوٹس بنواتی تھی اور وہ بنا کسی سے پیسے لیے یا پھر نخرے دکھائے سب کے کام آیا کرتے تھے۔ سعدیہ کی بات پر دانیہ کو چپ سی لگ گئی، جیسے اس سے کوئی غلطی ہو گئی ہو۔ چلے بھابھی، یہ سب باتیں تو بعد میں ہوتی رہیں گی، ابھی ناشتے کے لیے چلتے ہیں۔ دونوں ہی دانیہ کا ہاتھ پکڑے اسے ناشتے کی ٹیبل پر لے گئی، جہاں پہلے سے ہی وہ دشمن جہاں آ کر بیٹھا تھا۔ دانیہ سے نظریں چراتے وہ ناشتے پر توجہ دینے لگا۔ دانیہ نے غور سے اس کے چہرے کو دیکھا، آنکھوں کی سرخی اس کے رت جگہ کا احساس دلا رہی تھی۔ مجھے کاروبار کے سلسلے میں شہر سے باہر جانا ہوگا اور شاید 15-20 دن بعد واپس آؤں۔ ناشتہ ختم کرتے ہی زارو نے اپنے جانے کی خبر سنائی اور اس کی ماما اور بہنیں حیران رہ گئی۔ بھائی، ابھی تو شادی ہوئی ہے آپ کی اور آپ کو چھٹیاں لینی تھی نا، اس طرح بھابھی کو چھوڑ کر آپ کیسے جا سکتے ہیں، وہ بھی 15 دن کے لیے؟ اس کی بہنیں اس سے ناراض ہو رہی تھی۔ میرا جانا ضروری ہے اور اچانک سے ہی کچھ کام آ گیا ہے، اور پھر تم دونوں ہو نا اپنی بھابھی کے ساتھ، جب تک میں واپس نہیں آتا تم دونوں آرام سے یہیں رہو گی۔ بہنوں کو کہتے ہوئے وہ بنا دانیہ پر نظر ڈالے کمرے کی طرف چلا گیا، اور وہ کتنی ہی دیر خاموشی سے بیٹھی رہی تو وہ اسے آزاد چھوڑنے کو تیار تھا۔ دل نے سکون لینے کی بجائے اسے بے چین کیا۔ وہ ایسے کیسے جا سکتا تھا، وہ بھی 15 دن کے لیے؟ اسے تو لگا تھا کہ وہ اس سے بدلہ لے گا اور ہر اس تھپڑ کا جو دانیہ نے اسے لگایا تھا، مگر وہ بہت آسانی سے پیچھے ہٹ گیا۔ کیا وہ واقعی ایک شریف النفس مرد تھا؟ دانیہ نے خود ہی اپنا سر جھٹک دیا اور اچھا بننے کی جتنی بھی کوشش کر لو، میں تمہاری سچائی جانتی ہوں۔ وہ دل ہی دل میں اسے پھر کوسنے لگی۔ ناشتہ ختم کرنے کے بعد وہ کچھ دیر تک نندوں کے ساتھ بیٹھی رہی اور پھر جب کمرے میں واپس لوٹی تو دروازے پر ہی اس کے قدم ٹھہر گئے۔ زارون اپنا سامان پیک کر چکا تھا، بس بیگ کو زپ لاک کر رہا تھا، اور دانیہ پر نظر پڑتے ہی اس نے اپنی نظروں کا زاویہ بدل لیا۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ یہ سب کچھ کر کے تم خود کو پارسا ثابت کر دو گے؟ میں جانتی ہوں کہ تم ہی میرے گنہگار تھے۔ وہ جان بوجھ کر اس کے روبرو آ کر کھڑی ہو گئی اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کو ماضی کے زخم یاد دلانے لگی۔ دانیہ، جس دن تمہیں سچائی پتہ چلے گی شاید اس دن تم خود سے نظر نہ ملا سکو۔ میں تمہیں زور اور زبردستی سے حاصل نہیں کرنا چاہتا۔ جس طرح تم اپنے بابا کی وجہ سے یہ رشتہ نبھانے پر مجبور ہو، بالکل اسی طرح میں بھی اپنی بہنوں اور اپنی ماما کی وجہ سے اس رشتے سے بننے پر مجبور ہوں۔ سو بہتر یہی ہے کہ خاموشی کے ساتھ اس رشتے کو قبول کرتے ہوئے ہم اپنے اپنے راستے چلیں۔ میں تمہارے ساتھ کوئی زور زبردستی نہیں کرنا چاہتا۔
तुम भी बार बार माजी दोहरा कर मेरे अंदर के वहशी जानवर को जगाने की कोशिश ना करो। बस कुछ दिन गुजर जाने दो और मैं किसी न किसी बहाने से तुम्हें इस रिश्ते से आज़ाद कर दूंगा। मेरे वापस आने तक इंतज़ार करो। मैं जब वापस आऊँगा तो तुम्हारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। मैं खुद तुम्हें इस रिश्ते से फारिग कर दूंगा। सख्ती से उसे ताकीद करते हुए अपना बैग लेकर वो निकल गया और उसके जाने के बाद दानिया खाली कमरे में खड़ी रह गई। ऐसा लगा था जैसे पल भर में उसका दिल खाली हुआ हो। शायद ये निकाह जैसे ताल्लुक़ की ताकत थी कि वो अपने आप को ज़रून के साथ बंधा हुआ महसूस कर रही थी। ज़रून के मुंह से निकले हुए जुमले उसकी रूह को कचोके लगा रहे थे। क्या वापस आकर वाकई वो उसे तलाक देने वाला था? ज़रून के जाने के बाद दिन तेज़ी से गुजरने लगे और उसने उस नए घर में अपना दिल लगा लिया था। उसकी दोनों नंदें उसके साथ बहुत ही अच्छी थी। वो अपने घर के भी कई चक्कर लगा चुकी थी और उसके बाबा उसकी शादी के बाद बेइंतहा खुश थे और ख़ुद को सेहतमंद महसूस कर रहे थे। बस यही बात उसे खुश करने के लिए काफ़ी थी। और फिर धीरे धीरे 10 दिन गुजर गए। कमरे की तन्हाई और ज़ारून की गैर मौजूदगी कभी भी उसे बेचैन कर देती। उसने सोचा था कि वो इतनी जल्दी ज़ारून से तलाक नहीं लेगी क्योंकि उसके बाबा की सेहत काफ़ी बेहतर हो रही थी और वो अपनी तलाक से दोबारा उन्हें कोई ज़हनी तनाव नहीं देना चाहती थी। मगर एक बात उसके दिल पर कारी ज़र्ब की तरह थी और वो ज़ारून की बेरुखी, ख़ासकर उस वक्त जब वो अपनी बहनों और माँ को फ़ोन करता लेकिन ना ही उससे बात करता और ना ही उसे कोई फ़ोन करता। क्या वो ज़ारून के लिए बिल्कुल बेवकूफ़ थी या फिर वो जानबूझकर उसे टीज़ कर रहा था? वो अपनी बेचैनी को ज़ारून के आगे बयान नहीं करना चाहती थी और फिर उस पर वो सच खुला जिसने उसकी दुनिया बदल कर रख दी। उसके बाबा की कॉल आई। उन्होंने बताया कि उसके चाचा की बेटी रिमशा हॉस्पिटल में एडमिट है। यूनिवर्सिटी के किसी प्रोफेसर असलम ने रिमशा के साथ ज्यादती की थी और उसकी हालत अब बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। सर असलम को पुलिस पकड़ कर ले गई है और इस बात का इंकशाफ हुआ है कि उन्होंने पहले भी कई लड़कियों के साथ इस तरह किया लेकिन किसी ने भी उनके खिलाफ जुबान न खोली। सर असलम को पुलिस रिमांड पर रखा गया है और ये सुनकर तानिया का दिल धड़कना भूल गया। माजी के वो पल उसकी आंखों के आगे लहराने लगे। वो तारीक कमरा और किसी का उसे कसकर पकड़ लेना और उसका मुंह दबाना, अपनी शिद्दतों को उस पर निछावर करने की कोशिश करना। अगर वो वक्त पर पेपर वेट सर पर मारकर उस शख्स से खुद को ना बचाती तो शायद उसका हाल भी रिमशा जैसा होता। तो क्या वो ज़रूर नहीं बल्कि सर असलम ही थे? ये वो सवाल था जिसने उससे उसकी सांसें छीन ली। वो जहाँ खड़ी थी वहीं बैठती चली गई और फ़ोन हाथ से गिर चुका था और आंखों से आंसू बहने लगे। सामने दीवार पर लगी बड़ी सी ज़ारून की तस्वीर जैसे उस पर हंस रही थी। कुछ लम्हों की ज़हनी हैसियत के बाद उसने अपने होश खोए थे और उसे कुछ याद न रहा। जब आँख खुली तो अस्पताल के बिस्तर पर थी। ज़ारून उसके सामने खड़ा परेशान था और उसे होश में आते देखकर वो फ़ौरन ही नज़दीक आ गया। तुम ठीक हो दानिया? दानिया के बालों में हाथ फेरते वो बेचैनी से सवाल कर रहा था और दानिया बस बेचैनी से उसे देखती चली गई। ये भी ना बता सकी कि उसके दिल पर क्या गुजर रही थी। मैं जानता हूँ कि तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो। मैंने डाइवोर्स पेपर्स रेडी करवा लिए हैं। मैं तुम पर किसी भी किस्म की कोई आंच नहीं आने दूंगा और कोई भी आंच आए बगैर इस रिश्ते को ख़त्म कर दूंगा। तुम अपने बाबा की या मेरे घर वालों की फ़िक्र ना करो। जो कुछ भी होगा इस सब की जिम्मेदारी मेरे सर होगी। तुम प्लीज़ टेंशन मत लो। आहिस्तगी से कहते ज़ारून के लहजे में नमी खुलने लगी। शायद दिल पर पत्थर रखते वो एक बार फिर दानिया की खातिर खुद को जलील करने के लिए तैयार था। दानिया ने घबराकर उसके हाथ पकड़ लिए। नहीं ज़ारून प्लीज़, डाइवोर्स नहीं चाहिए मुझे। वो तड़प उठी थी और ज़ारून हैरान रह गया। मुझ जैसे वहशी दरिंदे के साथ सारी ज़िंदगी कैसे गुजारोगी? धीमे लहजे में कहते उसके नज़दीक ही बैठ गया। मैं जान गई हूँ कि वो तुम नहीं थे, वो सर असलम थे। बड़ी मुश्किल से उसने इस बात का एतराफ़ किया था कि वह सच्चाई जान चुकी थी। ज़ारून जो उसकी बेहोशी की खबर मिलने के बाद दूसरे शहर से वापस लौटा था, इस बात से अनजान था कि सर असलम का सच दुनिया के सामने आ गया था। वो बस हैरत और परेशानी से दानिया को देख रहा था। सर असलम अरेस्ट हो गए हैं। जो कुछ उन्होंने किया वो सब कुछ अब दुनिया को पता चल चुका है। मैं ही बेवकूफ़ थी जो समझ ना सकी और तुम तो मुझे उस दिन उनके कमरे में जाने से भी रोकना चाहते थे। मैंने तुम्हें ही कसूरवार ठहरा दिया। मुझे माफ़ कर दो प्लीज़। वो रोते हुए हाथ जोड़े उससे माफ़ी की तलबगार थी। ज़ारून तो पहले ही दिल के हाथों मजबूर था और इसीलिए तो उसने तलाक देने का फ़ैसला किया था कि वो मज़ीद दानिया को तकलीफ़ नहीं देना चाहता था। उसके जुड़े हाथों को फ़ौरन अपने हाथों में पकड़ते ज़ारून ने लबों से लगा लिया। मुझे अंदाज़ा था कि सर असलम ही गुनहगार हैं, लेकिन मेरे पास कोई सबूत ना था। फिर तुम भी तो कुछ सुनना नहीं चाहती थी।
اسی لیے میں نے ان کا نام نہیں لیا، اور اب تم سچائی جان چکی ہو تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے پہلے سے ہی معلوم تھا کہ وہی ایک بدنیت مرد ہے۔ دانیہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ اپنی سچائی اور اپنی بے گناہی کا اعتراف کر رہا تھا۔ دانیہ اس کے سینے سے لگی آنسو بہانے لگی۔ ڈاکٹر چیک اپ کے لیے کمرے میں آئی اور پھر اس نے دانیہ کو ڈسچارج کر دیا۔ زارون دانیہ کو لے کر گھر پہنچا تو زارون کی بہنوں نے بڑی خوش دلی سے پھولوں کے ساتھ دانیہ کا استقبال کیا۔ وہ ان دونوں کی اس پرخلوص محبت پر حیران رہ گئی۔ وہ دونوں بالکل اپنے بھائی جیسی ہی تھی، اور وہ بھائی بہن بالکل اپنی ماما جیسی محبت کرنے والے اور سادہ سے لوگ تھے۔ دانیہ نے محبت سے ان دونوں کو گلے لگایا اور پھر اپنی ساس کے ہاتھوں کو چوم لیا۔ کافی عرصہ پہلے اس نے اپنی ماں کو کھو دیا تھا، لیکن زارون کی بدولت آج اسے پھر اپنی ماما واپس مل گئی۔ سر اسلم کے خلاف کافی سارے ثبوت ملے تھے، جن کی بدولت انہیں 7 سال قید کی سزا سنا دی گئی۔ دھیرے دھیرے رمشا کی حالت بہتر ہو رہی تھی، اور دانیہ نے بھی کئی بار ہاسپٹل کا چکر لگا کر اسے حوصلہ دیا، لیکن جب وہ ہاسپٹل سے واپس لوٹتی تو سارا راستہ آنسو بہاتی اور خدا کا لاکھ شکر ادا کرتی کہ اس دن وہ محفوظ رہ گئی تھی۔ اس کے ساتھ کچھ بہت زیادہ غلط نہیں ہوا تھا، اور جیسا کہ رمشا کے ساتھ ہوا تھا۔ اس کی دونوں نندیں واپس اپنے سسرال لوٹ چکی تھی، اور اب وہ اپنے گھر میں ملکہ کی حیثیت حاصل کر چکی تھی۔ زارون اس سے پوری طرح سے وارفتہ تھا، اور ساس اسے سر کا تاج بنا چکی تھی۔ وہ اپنی زندگی پر بے انتہا خوش تھی، اور اس نے خدا سے جو نہیں بھی مانگا تھا وہ بھی اس کی جھولی میں آ گیا تھا۔ زارون جیسا محبت کرنے والا معصوم ہم سفر اس کے نصیب میں تھا، اسے اور کیا چاہیے تھا؟ پھر اس نے دھیرے دھیرے زارون کو آگے پڑھنے کے لیے راضی کر لیا۔ وہ چاہتی تھی کہ اس کی جو پڑھائی ادھوری رہ گئی وہ دوبارہ سے مکمل ہو جائے۔ وہ زارون کے خوابوں کو پورا کرنے میں اس کا ساتھ دینے لگی، اور پھر ان کی زندگی میں وہ دن آیا جب زارون کی ڈگری مکمل ہوئی، اور سر پر کالی ٹوپی اور کالا کوٹ پہنے اس نے مسکراتے ہوئے دانیہ کو گلے سے لگا لیا۔ دانیہ کے ہاتھوں پر مہندی رچی ہوئی تھی اور اس پر زارون کا نام تھا، لیکن آج زارون کو نہ مہندی کی خوشبو بری لگی اور نہ ہی ابکائی آئی تھی، بلکہ وہ بہت خوشی سے اس مہندی میں رچے ہوئے اپنے نام کو دیکھ رہا تھا۔ زندگی نہ صرف مکمل ہوئی تھی بلکہ ایک خوبصورت راستے پر چل چکی تھی، جہاں ان دونوں نے ایک دوسرے کو بری طرح قبول کر لیا تھا، تمام اچھائیوں اور برائیوں کے ساتھ ساتھ۔ کبھی کبھی ہم انجانے میں کسی انسان کو ایسی تکلیف پہنچا دیتے ہیں کہ جس کا شاید ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا، لیکن ہمارے چند لفظ اس کی پوری زندگی برباد کرنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ دانیہ کے لگائے گئے الزامات کی وجہ سے زارون نے اپنی پڑھائی تک ادھوری چھوڑی۔ دنیا کی نظروں میں وہ رسوا ہوا تھا، اور جبکہ ان الزامات میں کوئی سچائی نہ تھی۔ آج کی دنیا میں ہر انسان دوسرے انسان پر اسی طرح سے الزام تراشی کرنے لگا ہے، اور بنا سچ جانے ہم کوئی بورڈ واریر بنے ہوئے ہیں۔ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ہمیں کسی کو بھی برا بھلا کہنے سے پہلے اس کے حصے کا سچ جان لینا چاہیے؟ زبان سے نکلے ہوئے الفاظ سانپ کے زہر سے بھی زیادہ طاقتور ہوتے ہیں، اسی لیے سوچ سمجھ کر اپنے الفاظ کا چناؤ کیجیے، کسی پر بہتان نہ باندھیے اور وقت رہتے اپنی غلطیوں کا ازالہ کیجیے۔